अगर आप 100 साल जी लें मगर कभी सोचे बगैर, तो क्या वाकई आप जिंदा हैं? अगर आपको बताया जाए कि दुनिया के सबसे बड़े दिमाग हजारों सालों से यही सोच रहे हैं कि हम कौन हैं, हम क्यों हैं, हम कहां से आए, हमें क्या करना चाहिए, तो क्या आप भी इनकी सोच का हिस्सा बनना चाहेंगे? जी हां, यही काम करती है द फिलॉसफी बुक, बिग आइडियाज सिंपली एक्सप्लेन्ड। एक किताब की आलमी अहमियत, ग्लोबल सिग्निफिकेंस। ये सिर्फ एक किताब नहीं, बल्कि ये एक ज़हन का नक्शा, मैप ऑफ द माइंड है। ये दुनिया की मशहूर DK पब्लिशर्स की सीरीज का हिस्सा है, जिसकी कुतुब दुनिया भर की लाइब्रेरियों, यूनिवर्सिटियों और निसाब में इस्तेमाल होती हैं। 100 से ज़ायद अजीम फ़लसफ़ियों की सोच को सादा मगर गहरी ज़ुबान में पेश करती है, प्लाटो से लेकर सिमोन दे बोवा तक। ये किताब दुनिया के हर कारी को अपनी सोच से बाहर निकल कर देखना सिखाती है। ख़ास बात यह कि ये किताब सिर्फ मगरबी नहीं, बल्कि इस्लामी, चीनी, हिंदुस्तानी और अफ्रीकी फ़लसफ़ों को भी जगह देती है। दुनिया भर के नौजवानों, तलबा, सोचने वालों और तख्लीकी अफराद के लिए ये किताब एक ज़हनी इनकलाब की हैसियत रखती है। 2. हम इस किताब से क्या सीख सकते हैं? की लर्निंग्स। एक, सच क्या है और क्यों जानना ज़रूरी है। ये किताब हमें ये सिखाती है कि सच कभी सादा नहीं होता, बल्कि हर फ़लसफ़ी ने सच को अपने ज़ाविये से देखा। मसलन, प्लाटो ने कहा, सच एक ख्याली दुनिया में है। नीचे ने कहा, सच महज इंसानी नज़र का धोखा है। अब फैसला आप पर है, आप किसको मानते हैं। 2. आपकी सोच आपकी दुनिया बनाती है। ये किताब सिखाती है कि आप जैसे सोचते हैं वैसे ही जीते हैं। डेकार्ट ने कहा, आई थिंक देयरफॉर आई एम, यानी आपका वजूद आपकी सोच से जुड़ा है, और अगर आप सोचना छोड़ दें तो आप क्या रह जाएंगे। 3. हर सवाल का एक से ज्यादा जवाब हो सकता है। ये किताब हमें सिखाती है कि एक सवाल जैसे कि इंसाफ क्या है या खुदा का वजूद कैसे मुमकिन है, इसके 10 मुख्तलिफ फ़लसफ़ियों के 10 मुख्तलिफ जवाब हो सकते हैं, और सब के पास दलाइल भी मौजूद हैं। यानी ये किताब आपको सिर्फ जवाब नहीं देती, बल्कि सोचने का अंदाज देती है। 4. इख्तिलाफ कैसे बर्दाश्त किया जाए। आज की दुनिया में इख्तिलाफ नफ़रत बन चुका है, लेकिन ये किताब सिखाती है कि इख्तिलाफ इल्म की बुनियाद है। आप प्लेटो से इत्तेफाक कर सकते हैं और साथ ही एरिस्टोटल से भी सीख सकते हैं। यही खूबसूरती फ़लसफ़े की असल है। 5. दुनिया की तारीख इंसानों के जहनों में छुपी है। ये किताब एक तारीखी सफ़र है, जहां हर बाब, हर फ़लसफ़ी और हर नज़रिया एक नई सदी, एक नई दुनिया दिखाता है। आप सिर्फ फ़लसफ़ा नहीं पढ़ रहे, बल्कि इंसानियत की मुकम्मल फ़िक्री तारीख का मुताला कर रहे होते हैं। तसव्वुर करें, एक ज़माना था जब लोग आसमान पर बिजली को देवताओं का कहर समझते थे, और दुनिया के राज सिर्फ मजहबी कहानियों या रिवायात के ज़रिए समझे जाते थे। लेकिन फिर कुछ ऐसे इंसान पैदा हुए जिन्होंने सवाल उठाना शुरू किए। कायनात क्यों बनी? इंसान की असल हकीकत क्या है? हम कैसे जान सकते हैं कि क्या सच है? यही वो लम्हा था जहां से फ़लसफ़ा की शुरुआत हुई। यूनान में थैलीज़ ऑफ मेल्ट्स, फ़लसफ़े का पहला सितारा। ज़रा तसव्वुर करें, 2500 साल पहले का एक यूनानी शहर जहां लोग मानते थे कि हर चीज़ किसी न किसी देवता की मर्जी से होती है। अगर बारिश नहीं हो रही तो आसमानी देवता नाराज़ है, अगर ज़लज़ला आया तो ज़मीन की देवी गुस्से में है। ये वो दौर था जहां साइंस, मंतिक और अकल का कोई तसव्वुर नहीं था, सिर्फ रिवायात, खौफ और मजहब की आंधी पैरवी थी। ऐसे अंधेरे में एक शख्स उठा, थैलीज़। थैलीज़ कौन था? थैलीज़ यूनान के शहर माइलेट्स में पैदा हुआ। उसे तारीख का पहला फ़लसफ़ी माना जाता है, क्योंकि वो पहला इंसान था जिसने दुनिया को देवताओं से हटाकर कुदरती असूलों से समझने की कोशिश की। यानी दुनिया की हकीकत क्या है? उसने इस सवाल का मजहबी जवाब नहीं दिया, बल्कि अक्ली अंदाज अपनाया। इसका मशहूर नज़रिया क्या था? थैलीज़ का सबसे मशहूर कॉल है, एवरीथिंग इज़ मेड ऑफ वाटर, यानी तमाम चीज़ों की असल बुनियाद पानी है। अब आप सोचेंगे, ये तो बहुत सादा सी बात है, मगर इस ज़माने में ये एक इनकलाबी ख्याल था। ये बात इतनी अहम क्यों थी? थैलीज़ ने कहा, अगर हम ज़मीन, हवा, जानवर, पौधे, सब चीज़ों को गौर से देखें तो हमें एक चीज़ मुश्तरक नज़र आती है, पानी। इंसान के जिस्म में ज़्यादातर हिस्सा पानी है। पौधे पानी से जीते हैं, जानवर पानी के बगैर मर जाते हैं। बारिश हो तो ज़मीन ज़रखेज़ हो जाती है। पानी की रवानी, ताकत और तब्दीली सब हैरत अंगेज़ हैं। लिहाजा थैलीज़ के मुताबिक पानी ही वो असल मादा सब्सटेंस है जिससे सब कुछ बना है। लेकिन असल कमाल क्या था? थैलीज़ का असल कारनामा ये नहीं था कि उसने पानी कहा, बल्कि ये था कि उसने मजहबी कहानियों को छोड़कर दुनिया को कुदरती, मंतकी अंदाज में समझने की कोशिश की।
یہ وہ لمحہ تھا جہاں سے سائنس، فلسفہ اور تحقیق کی بنیاد پڑی۔ دیگر کارنامے: تھیلیز صرف فلسفی ہی نہیں بلکہ ماہر فلکیات ایسٹرونومر بھی تھا۔ اس نے ایک سورج گرہن کی پیش گوئی کی جو بعد میں درست ثابت ہوئی۔ انجینئر بھی تھا، اس نے مصر میں دریائے نیل پر پل بنانے میں مدد کی۔ ریاضی دان بھی تھا، اس کے چند نظریے آج بھی جیومیٹری میں سکھائے جاتے ہیں۔ دلچسپ واقعہ عقل یا دولت۔ کہا جاتا ہے لوگ تھیلیز کو کہتے تھے تم تو فلسفہ کرتے ہو مگر غریب ہو، کیا فائدہ تمہاری عقل کا؟ اس پر تھیلیز نے زیتون کا کاروبار صرف اپنی عقل سے شروع کیا اور ایک ہی سال میں بہت زیادہ دولت کما لی۔ پھر اس نے کہا میں چاہوں تو امیر بن سکتا ہوں مگر میں دولت نہیں علم کا طالب ہوں۔ تھیلیز نے ہمیں کیا سکھایا؟ 1. ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی قدرتی قانون ہوتا ہے۔ 2. سوال کرنے سے سچ سامنے آتا ہے۔ 3. علم کا راستہ مشکل ہو سکتا ہے مگر وہی اصل روشنی ہے۔ نتیجہ: تھیلیز وہ پہلا شخص تھا جس نے کہا کیا یہ ممکن ہے کہ دنیا کو بغیر دیوتاؤں کے بھی سمجھا جا سکتا ہے؟ یہ ایک سوال تھا مگر ایسا سوال جس نے دنیا کو اندھیرے سے روشنی کی طرف لے جانا شروع کیا۔ تھیلیز کی سوچ کی اہمیت صرف یونان تک محدود نہیں، اس نے انسانی تاریخ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا۔ 1. آندھی تقلید کا زمانہ۔ 2. عقلی تحقیق کا دور۔ اور آج ہم جو سائنس، ریاضی، فلکیات، طب اور منطق پڑھتے ہیں وہ سب اسی تبدیلی کی بنیاد پر ہے جو تھیلیز نے رکھی۔ اناکسیمینڈر کون تھا؟ اناکسیمینڈر یونان کے شہر میلیٹ سے تعلق رکھتا تھا، وہی شہر جہاں تھیلیز نے عقل کی شمع جلائی۔ اناکسیمینڈر کو بچپن سے ہی قدرتی مظاہر کو سمجھنے کا شوق تھا۔ وہ تھیلیز سے متاثر تھا لیکن جلد ہی اس نے اپنی الگ سوچ قائم کی۔ تھیلیز نے کہا تھا کہ کائنات کی اصل پانی ہے، لیکن اناکسیمینڈر نے سوال اٹھایا اگر سب کچھ پانی سے بنا ہے تو پھر پانی خود کہاں سے آیا؟ یہ سوالی انداز ہی اس کی فکری عظمت کی دلیل ہے۔ وہ صرف بات ماننے والا نہیں تھا بلکہ دلیل سے بات آگے بڑھانے والا تھا۔ اناکسیمینڈر کا بنیادی نظریہ اپیرون، لامحدود مادہ۔ اناکسیمینڈر نے کہا کہ کائنات کی اصل نہ پانی ہے، نہ ہوا، نہ آگ یا مٹی، بلکہ ایک لامحدود، غیر مرئی، بے رنگ اور ازلی مادہ ہے جسے اس نے اپیرون کہا۔ یہ مادہ نہ دیکھا جا سکتا ہے، نہ سنا جا سکتا ہے، نہ چھوا جا سکتا ہے، لیکن ہر چیز اسی سے پیدا ہوتی ہے اور اسی میں واپس چلی جاتی ہے۔ اپیرون کا مطلب کیا ہے؟ اپیرون کا مطلب ہے لامتناہی، اینڈلیس، غیر محدود، انفینٹ، بے چہرہ، فارملیس، ازل سے قائم، اٹرنل۔ یہی وہ شے ہے جو وقت سے آزاد ہے، مقام سے ماورا ہے اور ہر شے کو جنم دیتی ہے، جیسے زندگی، موت، زمین، آسمان، پانی، آگ، ہوا۔ اس نظریے نے پہلی بار کائنات کو مادی اور عقلی اصول پر سمجھنے کا دروازہ کھولا۔ اناکسیمینڈر کا فلسفہ تضاد سے توازن۔ اناکسیمینڈر کے مطابق اپیرون سے متضاد طاقتیں پیدا ہوتی ہیں، مثلاً سردی اور گرمی، خشکی اور تری، روشنی اور تاریکی۔ یہ طاقتیں وقت کے ساتھ آپس میں ٹکرا کر ایک نئی دنیا تخلیق کرتی ہیں۔ جب ایک طاقت حد سے بڑھ جائے تو قدرت اسے واپس اس کے مقام پر لے جاتی ہے، جیسے انصاف کا عمل۔ یعنی یہ نظریہ صرف طبیعیات نہیں، اخلاقیات کی جڑیں بھی رکھتا ہے۔ زمین کا نظریہ۔ اناکسیمینڈر نے زمین کے متعلق ایک حیرت انگیز بات کہی۔ زمین خلا میں معلق ہے، وہ کسی چیز پر ٹکی نہیں، وہ اپنے توازن کی وجہ سے ٹھہری ہوئی ہے، نہ گر رہی ہے نہ اڑ رہی ہے۔ یہ بات اس زمانے میں کہنا ناقابل یقین تھا، لیکن آج کے سائنسدان یہی کہتے ہیں۔ نقشہ سازی اور فلکیات۔ اناکسیمینڈر پہلا شخص تھا جس نے دنیا کا نقشہ بنایا، اور اس نے سورج، چاند، ستاروں کی حرکت کا مشاہدہ کیا، اور اس نے کہا کہ بارشیں زمین کے بخارات سے بنتی ہیں، اور اس نے زمین اور آسمان کے درمیان فاصلے کا اندازہ لگانے کی کوشش کی۔ یعنی وہ صرف مفکر نہیں، ایک سائنسدان بھی تھا اس دور میں جب سائنس کا لفظ بھی ایجاد نہیں ہوا تھا۔ اناکسیمینڈر کی اخلاقی فکر۔ اناکسیمینڈر نے فلسفے میں ایک نیا رخ دیا، عدل، جسٹس اور توازن، بیلنس۔ اس کے مطابق کائنات کا نظام ایک عدل پر قائم ہے۔ اگر کوئی طاقت حد سے تجاوز کرے تو قدرت اسے واپس اس کے مقام پر لے آتی ہے۔ ہر عمل کا ایک رد عمل ہے۔ یہی اصول نہ صرف فطرت میں ہے بلکہ انسانی زندگی میں بھی۔ یہ نظریہ آج بھی اخلاقی فلسفے کی بنیادوں میں شامل ہے۔ اناکسیمینڈر سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں؟ سوچ کو محدود نہ رکھو، پانی، آگ، مٹی سے آگے بڑھو۔ نظر نہ آنے والی چیزیں بھی حقیقی ہو سکتی ہیں۔
कायनात का इंसाफ फितरत के तवाजुन में छुपा है। साइंस और फलसफा एक दूसरे से जुदा नहीं, दलील, सवाल, तहकीक, यही रास्ता है अक्ल की रोशनी का। एनॉक्सीमेंडर की आलमी अहमियत, ग्लोबल सिग्निफिकेंस। एनॉक्सीमेंडर ने न सिर्फ कायनात का असल तलाश करने की कोशिश की बल्कि फ़लसफ़े को इखलाक, साइंस और कायनाती तफक्कुर से जोड़ दिया। और उसके नज़रियात आज भी कायनात की इब्तिदा के नज़रियात, साइंसी उसूल, अखलाकी तवाज़ुन और फिज़िक्स की बुनियादों में मौजूद हैं। एनेक्सिमेनीस कौन था? एनेक्सिमेनीस भी माइलेटस का रिहायशी था और बज़ाहिर एनेक्सीमेंडर का शागिर्द था। लेकिन जहां एनेक्सीमेंडर ने कायनात की असल को लामहदूद और गैर मरई कहा था, वहां एनेक्सीमेनीस ने एक और सादा मगर हैरत अंगेज दावीज़ किया। कायनात की बुनियाद हुआ है। ये जुमला सुनने में आम लगता है, लेकिन जब आप इसका मतलब समझेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना गैर मामूली और गहराई से भरा हुआ दावीज़ था। एनेक्सीमेनीस का बुनियादी नज़रिया हुआ ही सब कुछ है। एनेक्सीमेनीस ने कहा, हम सांस लेते हैं, हुआ है। हम जिंदा हैं, हुआ है। आग जलती है, इसमें भी हुआ है। पानी ठंडा होकर जम जाए तो बर्फ बनती है, उसका माखिज भी हुआ है। यानी हवा मुख्तलिफ अशकाल में सुकड़ने और फैलने से तमाम अनासिर में तब्दील हो जाती है। सस्पेंस का पहलू आपने कभी गौर किया? जब हम हाथ पर सांस लेते हैं और मुंह खोलकर फूंक मारते हैं तो हवा गर्म लगती है, और जब मुंह बंद करके आहिस्ता सांस निकालते हैं तो वही हवा ठंडी महसूस होती है। यही तब्दीली एनेक्सीमेनीस का नुक्ता था। वो कहता था, जब हवा सुकड़ती है तो ठंडी और ठोस हो जाती है जैसे बर्फ, जब हवा फैलती है तो गर्म और हल्की हो जाती है जैसे आग या रोशनी। एनेक्सीमेनीस की कायनाती तरतीब इसके मुताबिक सबसे पहले हुआ है। हुआ जब फैलती है तो आग बनती है, जब वो सकड़ती है तो हुआ पानी, मिट्टी, पत्थर का अमल बनता है। यानी वो एक इर्तिकाई सिलसिला की बात कर रहा था जो बाद में साइंस के एवोल्यूशन नजरिए से भी मेल खाता है। जमीन, चांद, सितारे कैसे बने? एनेक्सीमेनीस ने कहा, जमीन हवा से बनी है जो सुकड़कर ठोस हो गई। चांद, सूरज और सितारे आग जैसे अनासर से बने, वो सब जमीन के गिर्द घूमते हैं। दिन और रात का तसव्वुर इसी हरकत से पैदा होता है। यानी उसने एक इब्तदाई फलकियाती नजरिया भी दिया बगैर किसी दूरबीन के। एनेक्सीमेनीस का जान और रूह का नजरिया, ये फलसफी रूह के बारे में भी एक अजीब बात करता है। जैसे हमारी जान हमें हवा के जरिए जिंदा रखती है, वैसे ही पूरी कायनात को हवा ने संभाला हुआ है। ये जुमला सुनने में शायरी लगता है, लेकिन हकीकत ये है कि एनेक्सीमेनीस ने रूह और कायनात के दरमियान एक ताल्लुक कायम किया। ऐसा ताल्लुक जो आज भी फलसफा, मजहब और साइंस में ज़ेर बहस है। इखलाकी फ़िक्र का पहलू, अगरचे एनेक्सीमेनीस ने बराह रास्त इखलाकियात पर बहस नहीं की, लेकिन उसका मादा हुआ एक ऐसा उन्सर था जो हर शय में मौजूद है, हर शख्स के लिए बराबर है, न सिर्फ जिस्म को बल्कि ज़हन को भी जिंदगी देता है। इसमें वहदत का तसव्वुर छुपा है, यानी हर इंसान, हर शय एक ही असल से पैदा हुई है। ये नज़रिया बाद में रूहानियत और यूनानी फ़लसफ़े में बहुत नुमायां हुआ। एनेक्सीमेनीस से हम क्या सीख सकते हैं? 1. सादगी में अज़मत छुपी होती है। 2. हम जो चीज़ें रोज़ देखते हैं उनके पीछे बड़े राज होते हैं। 3. सोचने का जाविया बदलू तो दुनिया नई नज़र आएगी। 4. हर शय एक ही मादे से बनी हो सकती है, वो मादा नज़र भी आ सकता है। 5. रूह, कायनात और फितरत एक दूसरे से जोड़े हुए हैं। एनेक्सीमेनीस की आलमी अहमियत, उसने फ़लसफ़े को तजर्बे और मुशाहिदे से जोड़ा, साइंस के इब्तिदाई नज़रियात को फ़लसफ़ियाना बुनियाद दी, एक ऐसा तसव्वुर पेश किया जो दलील पर मबनी था, और उसने बाद में आने वाले तमाम फ़लसफ़ियों को सोचने पर मजबूर किया कि क्या असल में कायनात इतनी ही सादा है जितनी लगती है, या उसके पीछे कोई एक ही कुव्वत है जो सब कुछ चला रही है। पिथागोरस, जो रियाजी को रूहानियत समझता था, फ़लसफ़े का एक रूहानी मोड़। जब हम फ़लसफ़े की दुनिया में आगे बढ़ते हैं तो अचानक एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात होती है जिसने फ़लसफ़े को सिर्फ सोचने या मंतिक का खेल नहीं समझा, बल्कि उसे एक रूहानी तजर्बा, एक रियाजियाती राज और एक पाकीज़ा तर्ज़ हयात बना दिया। ये शख्सियत थी पाइथागोरस, जो सिर्फ रियाजी दान ही नहीं बल्कि एक रूहानी पेशवा, एक फ़लसफ़ी और एक मुसल्लह था। पाइथागोरस की इब्तदाई ज़िंदगी और पस मंज़र। पाइथागोरस का ताल्लुक सामोस के जजीरे से था। वो एक बेहद तजस्सुस रखने वाला नौजवान था जो दुनिया, कायनात और वजूद की गहराइयों में झांकना चाहता था, लेकिन उसकी तलाश सादा न थी, और उसने नौजवानी में मिस्र, बाबेल और हिंदुस्तान तक सफ़र किया। वहाँ उसने रियाजी, नजूम, रूहानियत और मौसीकी के राज सीखे।
کہا جاتا ہے کہ اس نے کئی برس مصر کے معبدوں میں گزارے جہاں سے اسے زندگی، موت اور ابدی روح کے اسرار سیکھنے کو ملے۔ پائتھاگورس کا عظیم ترین دعویز سب کچھ اعداد ہیں۔ پائتھاگورس نے اعلان کیا، کائنات کی بنیاد مادہ نہیں بلکہ عدد ہیں۔ یہ سننے میں عجیب لگتا ہے، لیکن غور کریں، درختوں کے پتے بھی گننے جا سکتے ہیں، موسیقی کے سور بھی مخصوص تناسب رکھتے ہیں، چاند، سورج اور سیاروں کی گردش بھی ایک ریاضیاتی ترتیب سے ہے، یہاں تک کہ انسانی جسم، دل کی دھڑکن، سانس کی روانی، سب میں ریاضی کا حسن چھپا ہے۔ پائتھاگورس نے ریاضی کو صرف ایک مضمون نہیں سمجھا بلکہ کائناتی زبان مانا۔ فلسفے کا پہلا روحانی ادارہ۔ پائتھاگورس نے کروٹن میں ایک خفیہ برادری قائم کی جس کا نام تھا پائتھاگورین برادرہڈ، یعنی پائتھاگورس کی روحانی جماعت۔ یہ لوگ خاموشی، عبادت اور غور و فکر کی زندگی گزارتے تھے، گوشت نہیں کھاتے تھے، ہر بات کا حساب لگاتے تھے، یہاں تک کہ دوستی، محبت اور روح کو بھی۔ وہ یقین رکھتے تھے کہ روح ایک تناسخ کا سفر کرتی ہے، یعنی ایک جسم مر جائے تو روح دوسرے جسم میں داخل ہو جاتی ہے۔ پائتھاگورین تھیورم صرف ریاضی نہیں، فکر کا انقلاب۔ آپ نے ضرور سنا ہوگا A+2 = B+2 = C+2۔ یہ وہ مشہور پائتھاگورین تھیورم ہے جو آج بھی اسکولوں، یونیورسٹیوں میں پڑھائی جاتی ہے۔ لیکن اس نظریے کا مطلب صرف مثلثوں میں لمبائیاں ناپنا نہیں تھا، بلکہ پائتھاگورس کہتا تھا، ریاضی صرف علم نہیں، خدا کی زبان ہے۔ جو شخص اعداد کی روح کو سمجھ گیا، وہ کائنات کے رازوں کو چھو سکتا ہے۔ موسیقی، عدد اور روح کی ہم آہنگی۔ پائتھاگورس نے تجربے سے یہ دریافت کیا کہ جب موسیقی کے تار مخصوص لمبائی میں ہوں تو وہ خوبصورت آواز پیدا کرتے ہیں، اور یہ آوازیں مخصوص عددی تناسب رکھتی ہیں، جیسے 2 سے 1، 3 سے 2، 4 سے 3۔ اس سے اس نے یہ نتیجہ نکالا، کائنات بھی ایک موسیقی ہے، جسے اس نے کہا ہارمنی آف دی اسفیئرز، یعنی اجرامی فلکی کی موسیقی۔ یہ ایک ایسا خیال تھا جس نے بعد میں سائنس، مذہب اور موسیقی سب کو متاثر کیا۔ روح، جسم اور اخلاق۔ پائتھاگورس کی فلسفیانہ تعلیمات۔ پائتھاگورس کے خیال میں جسم صرف ایک عارضی خول ہے، اصل شے روح ہے جو ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ اگر انسان گناہوں سے پاک، ذہن سے پاکیزہ اور جسم سے متوازن ہو تو وہ روح کو آزاد کر سکتا ہے۔ اسی لیے ارس کے پیروکار سادہ غذا کھاتے تھے، سچ بولتے تھے، کم سوتے، کم بولتے اور زیادہ غور کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے، عدد، موسیقی اور پاکیزگی، یہی 3 راستے روح کو خدا کے قریب لے جاتے ہیں۔ پائتھاگورس کی فلسفیانہ اہمیت۔ پائتھاگورس نے فلسفے میں کئی انقلابی خیالات متعارف کروائے۔ 1. علم اور روحانیت کو جوڑا۔ 2. ریاضی کو فلسفہ بنا دیا۔ 3. روح کے تسلسل، ری انکارنیشن کا نظریہ پیش کیا۔ 4. خفیہ برادری کے ذریعے فلسفے کو عملی طرز حیات بنایا۔ 5. اخلاقی صفائی، پاکیزہ غذا اور باطن کی روشنی پر زور دیا۔ پائتھاگورس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں؟ دنیا میں ہر چیز کا تعلق ہے۔ یہ تعلق ریاضی اور روحانیت سے ہے۔ ہم جو کچھ کرتے ہیں اس کا اثر ہماری روح پر ہوتا ہے۔ علم، عبادت اور سادہ زندگی انسان کو حقیقی نجات کی طرف لے جاتی ہے۔ ریاضی صرف نمبروں کا کھیل نہیں بلکہ قدرت کا جادو ہے۔ اگر ہم اپنے اندر ہم آہنگی، ہارمونی پیدا کریں تو باہر کی کائنات خود بخود خوبصورت ہو جاتی ہے۔ دوستو، آپ نے ابھی سونی دی فلسفی بک کی ایک جھلک جو فکر، حیرت اور دانائی سے بھرپور تھی۔ یہ تھا کتاب ایکس آڈیو بک کا ایک منفرد تحفہ۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا آپ اس طرح کی مزید اقساط سننا چاہتے ہیں؟ کیا آپ بھی فلسفے کی گہرائیوں میں مزید اترنا چاہتے ہیں؟ اگر ہاں تو نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ہمیں اگلی قسط سننی ہے۔ آپ کے یہی الفاظ ہمارے لیے اشارہ ہوں گے کہ آپ کو دلچسپی ہے، اور اگر دلچسپی نہ ہوئی تو ہم یہ سلسلہ یہیں روک دیں گے۔ تو فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ علم کا یہ دریا بہتا رہے، فلسفہ آسان زبان میں آپ تک پہنچتا رہے، تو کتاب ایکس آڈیو بک کو ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی ضرور دبائیں تاکہ جیسے ہی اگلی قسط آئے سب سے پہلے آپ سنیں۔ دوستو، آپ کے کومنٹس، آپ کی رائے، آپ کی محبت ہی ہمارے لیے سب کچھ ہے۔ تو آج ہی بتائیں، کیا آپ کو اگلی قسط کا انتظار ہے؟ ہم آپ کے تبصروں کے منتظر ہیں، صرف اور صرف کتاب ایکس آڈیو بک پر۔